अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन व हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, लेकिन जो उन्वान ये है कि आफ़ियत की ज़मानत। अब आफ़ियत क्या है? आफ़ियत होता है कि हिफाजत लेना, यानी कि आफ़ियत की जो है एक मुसलमान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत होनी चाहिए। क्योंकि देखें, आफ़ियत से क्या मुराद है? सबसे पहले हम यही देख लेते हैं कि आफ़ियत के में मानी क्या है। देखिए, आफ़ियत के जो मानी हैं वो ये हैं कि दुनिया और आखिरत की जितनी भी जो बुराइयाँ हैं और ज़ाहरी बातनी जो बुराइयाँ हैं और जितनी भी गैर पसंदीदा चीज़ें हैं, इसमें तमाम बीमारियाँ हैं, आफ़ात है, मसाइब हैं, जो तो ये सारी क्या है, और इसके अलावा जो जितनी बलाएँ हैं, इन सब से जो है सलामती पर जो है सलामती की हिफाजत करना। लिहाजा क्या है कि आफ़ियत दुनिया और आखिरत की जो है तमाम भलाइयों की पर जो है वो ज़्यादा हावी है। और जिसने क्या किया कि आफ़ियत मांग ली, उसने जो क्या है दुनिया और आखिरत की जो है वो तमाम भलाइयाँ मांग ली। अब क्या है कि इसीलिए क्या है कि जो अल्लाह ताला का भी जो है वो आफ़ियत मांगने को जो है वो पसंद फरमाता है। तो आपको देखें कि आफ़ियत क्या है, इन तमाम बुरी चीज़ों से, जो बीमारियों से, बलाओं से, आफ़ात से, इन सब से हिफाजत का नाम जो है वो आफ़ियत होता है। और हम सबको भी जो है मुसलमान होने के नाते अपने रब से यानी अल्लाह ताला से हमें आफ़ियत की जो है वो दुआ करते रहनी चाहिए। इस हवाले से देखते हैं कि देखिए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने क्या हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखार के फ़ज़ाइल बयान फरमाए कि ये क्या है कि गुनाहों का कफ़ारा होता है। तो हर मर्ज़ क्या है कि किसी ख़ास महल या उज़ू पर पड़ता है, लेकिन जो बुखार से सिर्फ एक ऐसा मर्ज़ है जो अंदर से लेकर जो है बाहर तक, नाखून तक जो इसका असर रहता है, तो पूरे बदन का जो है वो कफ़ारा होता है। तो ये बुखार के जो है फ़जीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे थे हज़रत अबू हुरैरा को। अब देखें, समटाइम ऐसा होता है, कहते हैं कि हमें मिसाल के तौर पर कि हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है, मिसाल के तौर पर एक सुई चुभती है, तो हम कहते हैं कि हमारे कोई गुनाह जो है कुछ मतलब माफ़ हो गए हैं, अल्लाह ताला ने कुछ गुनाह जो है इसके बदले माफ़ कर दिया, हमें कुछ चोट लग गई है, या हमारा कोई ऐसा अल्लाह ना करे कोई ऐसा कोई हादसा हो जाता है, तो इससे जो क्या है गुनाह जो है कुछ बख्श दिए जाते हैं। तो इसी तरह जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखार के बारे में बता रहे थे कि ये अंदर से लेकर बाहर तक जो है इस पर पूरे बदन पे इसका असर होता है। तो क्या हुआ कि इस पर इन फ़ज़ाइल को जो है सुनने के बाद हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये सुना तो उन्होंने जाकर जो है दुआ की। अब दुआ देखें, दुआ क्या है कि वो इतने मतलब इस चीज़ से वो इंस्पायर होकर जो है वो दुआ करने लगे कि अल्लाह ताला बुखार जो है वो ठहर जाए मुझ पर और जो है किसी वक्त भी ना उतरे, मगर क्या है कि मैं जुमा भी अदा करूँ, जुमा और जो है नमाज के लिए जाता हूँ, और ये कि मैं माज़ूर होकर ना जाऊँ, मगर बुखार जो है वो हर वक्त रहे। अब क्या, बुखार ठहर गया। अब क्या होकर बहरहाल सहाबा जो हैं वो वली हैं, मुस्तजाब दावत हैं, अब मसाजिद में तो हाजिर होते रहे, मगर बुखार तो बुखार ही है। अब रंग जलना शुरू हुआ तो क्या हुआ कि सूखने शुरू हो गए। तो ये हालत देखकर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम्हारा ये क्या हाल हो गया है? तो अर्ज़ किया उन्होंने कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बुखार के फ़ज़ाइल जो बयान फरमाए थे, तो मैंने क्या किया कि मैंने अल्लाह ताला से जो है दुआ की थी कि मैं 12 महीने जो है मुझे बुखार रहा करे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि है बंदे खुदा, इसका मतलब ये नहीं था कि जो है बुखार को जो है वह ख़ुद से मांगो, बल्कि मतलब ये था कि आ जाए तो सब्र करो। ये मतलब नहीं कि इसको मांग कर मुसीबतें मोल लो। चनाचे क्या हुआ कि फिर आपने दुआ की तो बुखार क्या हुआ, ज़ाहिर हो गया। तो फिर फरमाया कि अल्लाह ताला से दुनिया और आखिरत की आफ़ियत मांगा करो। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात थी। देखिए, उन्होंने बुखार के फ़ज़ाइल बयान किए थे कि बुखार जब आता है तो खुद जब बीमारियाँ जब आती हैं, अल्लाह ताला किसी इंसान को जो है कोई ना कोई बीमारी कभी देता है, यानी आजमाइश भी होती है, और कुछ होते हैं कि इससे गुनाह भी जो है कम होने का चांसेस होते हैं कि इससे जो है गुनाह भी आपके कुछ झड़ जाते हैं।
تو لہٰذا یہ کہ دیکھیں آپ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کو بیماریوں کو بلاؤں کو جو ہے خود مانگ کر مت لو، یعنی کہ جب آپ خود سے مت مانگو بلکہ آپ ان سب چیزوں سے سلامتی مانگا کرو، ان سے بچا کرو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو عافیت والی زندگی دے، یعنی کہ دنیا اور جہان کی تمام مصیبت، آفات، بلاؤں، بیماریوں، بری چیزوں سے سب سے جو ہے وہ آپ کو محفوظ رکھے۔ اور اگر آپ پر کوئی مصیبت تکلیف آ جاتی ہے، بیماری آ جاتی ہے یا کوئی بھی صدمہ ایسا لگ جاتا ہے تو اس پر آئے تو صبر کیا جائے، نہ کہ اس کو جو ہے مانگا جائے، جیسے حضرت ابو ہریرہ کہہ رہے تھے۔ تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا تھا کہ ایسا مطلب یہی ہے کہ اس کا مطلب میں نے یہ تھوڑی بتایا تھا کہ آپ جو ہے بخار جو ہے وہ مانگنے لگ جائیں، نہیں، بلکہ آپ جو ہے عافیت کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان سب چیزیں جو ہے وہ سلامتی دے، اور اگر آ جائے تو اس پر صبر کرے۔ تو یہ سارا مطلب تھا، یہ عافیت کی جو ہے کس قدر اہمیت ہے۔ اگر دیکھیں اب یہاں پہ کئی ایسے لوگ بیمار بھی ہو جاتے ہیں تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ پریشان کہ مطلب میں بیمار کیوں ہو گیا، یہ ہو گیا، ایسے ہو گیا، ویسے ہو گیا، مجھے بڑی پرابلم ہو رہی ہے، ڈاکٹروں کے پاس آنا جانا یہ سب کچھ کرنا، جو ہتھ کنڈے جو یوز کرتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ علاج تو ہے، آپ کروائیں اس کا، یہ نہیں ہے کہ، لیکن آپ جو ہے اس پر صبر بھی کریں، اور آپ کو کیا چاہیے کہ عافیت اپنے رب سے جو ہے دعا کریں، اور عافیت اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ مانگا کریں اللہ تعالیٰ سے۔ یقیناً جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے جو ہے دیکھیے کہ جو بیماری اگر آپ پر آئی ہے تو انشاءاللہ اس سے جو ہے آپ کے کچھ گناہ بھی جو ہیں وہ جھڑ جائیں گے۔ تو خواتین حضرات، میں امید کرتا ہوں کہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں جو ہے آپ کو کافی کچھ کلیئر ہوگا، اور انشاءاللہ آپ اس پر ضرور عمل بھی کریں گے۔ یاد رکھیں کہ زندگی میں دکھ، تکلیف، مصیبت، بیماریاں یہ سب آتے رہتے ہیں، تو آپ ان سب چیزوں سے پریشان مت ہوں، بلکہ اس پر آپ صبر کریں اور اپنے رب کریم سے آپ دعا مانگیں، عافیت کی دعا مانگیں۔ ہمیشہ جو ہے آپ اللہ تعالیٰ سے عافیت ہی طلب کریں، دنیا اور آخرت کی۔ دیکھیں ہم جب دعا بھی مانگتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، یعنی کہ ہمیں دنیا میں بھی وہی چیزیں دیں جس میں ہماری بھلائی ہے، اور ہمیں آخرت میں وہ چیزیں ہمیں عطا فرمانا جس میں ہماری بھلائی ہو۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ تو یہ دیکھیں کہ جب آپ خود دعا میں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں دنیا اور آخرت کی جو ہے وہ بھلائی عطا فرما، تو اللہ تعالیٰ بھی جو ہے اس بندے کو پسند فرماتے ہیں۔ تو خواتین حضرات، اس چھوٹی سی ویڈیو سے جو ہے انشاءاللہ آپ کو جو کافی کچھ جو ہے کلیئر ہوگا، اور انشاءاللہ اس پر عمل بھی کریں گے۔ باقی اس حوالے سے آپ اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھی اور کئی ایسے ڈفرینٹ اسلامک اور احادیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسے ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتی ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل دی انصار کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹے کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں گا، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ سب اپنا بے حد خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔